Assalamu alaikum. Today we are going to translate the unit number 5, Women Empowerment through Entrepreneurship. So we will start from point number 9. Despite these constraints, women entrepreneurs in Pakistan, इन सब रुकावटों के बावजूद, इन सब बंदिशों के बावजूद, कारोबारी ख़वातीन या कारोबारी मुहिम जो ख़वातीन इन पाकिस्तान में मौजूद आर एक्टिव सरगर्म अमल हैं इन अ रेंज ऑफ इंडस्ट्रीज़ कई संतों में। इन रुकावटों के बावजूद पाकिस्तान में कारोबारी मुहिम जो ख़वातीन कई संतों में सरगर्म अमल हैं। सम पॉपुलर एरियाज ऑफ बिजनेस इंक्लूड, सम पॉपुलर एरियाज चंद मशहूर कारोबारी शोबे दर्ज झेल हैं, या इस तरह कर सकते हैं कुछ मशहूर कारोबारी शोबों में शामिल हैं। यस, नंबर 1, फैशन एंड टेक्सटाइल। फैशन एंड टेक्सटाइल मीन्स कपड़े की सनत, फैशन और कपड़े की मसनूआत। Women entrepreneurs have launched successful clothing lines. कारोबारी मुहिम जो ख़वातीन ने आगाज़ किया है सक्सेसफुल कामयाब क्लोथिंग लाइंस, कपड़े की मलबूसात का या कपड़े के ब्रांड्स का, बुटीक का, एंड एम्ब्रॉयडरी बिजनेसेस और कढ़ाई के कारोबारों का, दैट केटर टू बोथ लोकल एंड इंटरनेशनल मार्केट्स, जो कि फ़राहम करते हैं, सहूलियात फ़राहम करते हैं टू बोथ मीन्स दोनों, लोकल मकामी एंड इंटरनेशनल, और बैनुल अक़वामी मार्केटों में क्या करते हैं, सहूलियात या खिदमात फ़राहम करते हैं। इसका मुहावरा तर्जुमा यूँ बनेगा, कारोबारी ख़वातीन ने कामयाब मलबूसात के ब्रांड्स, बुटीक और कढ़ाई के काम का आगाज़ किया है, जो कि मकामी और बैनुल अक़वामी मार्केट को खिदमात फ़राहम करते हैं। नेक्स्ट पॉइंट, फूड एंड केटरिंग सर्विसेज। फूड, खुराक एंड केटरिंग सर्विसेज, ज़ियाफ़ती खिदमात की फ़राहमी। Many women are turning their culinary skills into profitable ventures. कई ख़वातीन बदल रही हैं their culinary, अपनी culinary skills क्या होती हैं, खाने पकाने की जो उनकी महारतें हैं, into profitable, मुनाफा बख्श ventures, कारोबारों में। तो कई ख़वातीन अपनी खाने पकाने की सलाहियतों को मुनाफा बख्श कारोबारों में बदल रही हैं, either through home based baking, ख़ां वो घर में पकी पकाई चीज़ों के ज़रिए हो, केटरिंग के ज़रिए, और मैनेजिंग रेस्टोरेंट्स, या फिर कारोबारों का इंतज़ाम संभालने के ज़रिए हो। तो इसका तर्जुमा करते हैं बामुहावरा, बहुत सी ख़वातीन अपने खाने पकाने की महारतों को मुनाफा बख्श कारोबार में तब्दील कर रही हैं, ख़ां वो घर में पकी पकाई चीज़ों के ज़रिए हो, ज़ियाफ़ती खिदमात की फ़राहमी हो, या फिर तौम खाने या रेस्टोरेंट्स का इंतज़ाम संभालना हो। एक्सक्यूज़ मी। हैंडीक्राफ्ट्स एंड आर्टिजनशिप। हैंडीक्राफ्ट्स दस्तकारी एंड आर्टिजनशिप हुनरमंदी। वुमेन पर्टिकुलरली इन रूरल एरियाज, ख़वातीन ख़ास करके देहाती इलाकों में रहने वाली, आर इन्वॉल्व्ड, मसरूफ़ हैं, मशगूल हैं, इन क्रिएटिंग हैंडमेड प्रोडक्ट्स, क्या बनाने में, हाथ से बनी हुई चीज़ें बनाने में, मसनूआत बनाने में, लाइक जैसा कि ज्वेलरी, जेवरात, कार्पेट्स, कालीन एंड डेकोरेटिव आइटम्स, सजावटी अशिया, विच दे सेल इन लोकल मार्केट्स और एक्सपोर्ट, जो कि वो मकामी मार्केटों में बेचती हैं या फिर मुल्क से बाहर भेजती हैं। तो इसका तर्जुमा करते हैं, दस्तकार, ये पॉइंट बनता है दस्तकारी और हुनरमंदी। ख़ास तौर पे देहाती इलाकों में ख़वातीन हाथ से बने हुए जेवरात, कालीन और सजावटी अशिया तैयार करके मकामी बाज़ारों में फ़रोख्त करती हैं या फिर बरामद करती हैं, एक्सपोर्ट मीन्स बरामद करती हैं। नेक्स्ट पॉइंट, एजुकेशन एंड ट्रेनिंग सेंटर्स। एजुकेशन, तालीम एंड ट्रेनिंग सेंटर्स क्या होते हैं, तरबियती इदारे। फीमेल एंटरप्रेन्योर्स, कारोबारी ख़वातीन या कारोबारी मुहिम जो ख़वातीन हैव एस्टैब्लिश्ड ने कायम किए हैं, स्कूल्स बनाए हैं, कायम किए हैं, तश्कील दिए हैं, स्कूल, ट्रेनिंग इंस्टीट्यूट्स, तरबियती इदारे, एंड डे केयर सेंटर्स। और डे केयर सेंटर्स मीन्स ऐसे देखभाल के मराकज़ जहाँ बच्चों की देखभाल की जाती है, एंड द पीपल हैव टू पे मनी इन रिटर्न ऑफ दैट केयर, एड्रेसिंग द एजुकेशनल नीड्स ऑफ देयर कम्युनिटीज़, यानी कि अपने ग्रोहों की, अपने जो कम्युनिटीज़ की तालीमी ज़रूरियात को पूरा करने के लिए।
کاروباری خواتین نے اسکول، تربیتی مراکز اور دن کے اوقات میں بچوں کی دیکھ بھال کے مراکز قائم کیے ہیں تاکہ اپنی کمیونٹی کی، اپنے گروہوں کی تعلیمی ضروریات کو پورا کر سکیں۔ نیکسٹ پوائنٹ، ای کامرس اینڈ ٹیک اسٹارٹس اپ۔ ای کامرس اور ٹیک اسٹارٹس اپ کمپنیاں with the rise of digital platforms کے عروج کے ساتھ، رائز اوپر جانا، بڑھنا، اس کے عروج کے ساتھ many women are using technology to launch online businesses۔ بہت سی خواتین ٹیکنالوجی کا استعمال کر رہی ہیں to launch، آغاز کرنے کے لیے آن لائن بزنسز، آن لائن کاروباروں کا، سیل پروڈکٹس، اپنی مصنوعات بیچنے کے لیے via school media۔ The word via is used is a preposition here. It means through، کے ذریعے، سوشل میڈیا کے ذریعے، اور رن ٹیک اسٹارٹس اپ، یا پھر کن کے ذریعے؟ ٹیک اسٹارٹس اپ کمپنیوں کو چلانے کے لیے۔ ڈیجیٹل پلیٹ فارم کے عروج کے ساتھ بہت سی خواتین آن لائن کاروبار شروع کرنے، سوشل میڈیا کے ذریعے مصنوعات فروخت کرنے اور ٹیک اسٹارٹ کمپنیاں چلانے کے لیے ٹیکنالوجی کا استعمال کر رہی ہیں۔ نیکسٹ پوائنٹ، نمبر 10 پوائنٹ، women's entrepreneurship is not only beneficial to the women themselves۔ خواتین کی کاروباریت جو ہے it's not only beneficial it means فائدہ مند، کارآمد یا سود مند to the women themselves، صرف خواتین کے لیے نہیں ہے تو but it also brings، بلکہ یہ لاتی ہے several advantages، کئی فائدے to the broader community، وسیع تر معاشرے میں، وسیع تر گروہوں میں، کمیونٹی گروہوں، and society اور معاشرے میں۔ some of the key benefits include، اس میں کچھ فائدے ہیں، درج ذیل ہیں۔ خواتین کاروباری مہم، جو خواتین جو ہیں نہ صرف خواتین کے لیے فائدہ مند ثابت ہوتی ہیں بلکہ یہ وسیع تر معاشرے کے لیے بھی کئی فوائد لاتی ہے۔ ان میں سے کچھ درج ذیل ہیں۔ نمبر 1 پوائنٹ، اکنامک گروتھ۔ اکنامک گروتھ مینس معاشی ترقی۔ when women start businesses، جب خواتین کاروبار شروع کرتی ہیں they contribute to the national job، وہ نیشنل اکانومی کیا ہوتی ہے؟ قومی معیشت، تو وہ اس میں اپنا حصہ ڈالتی ہیں، کنٹریبیوٹ، اپنا حصہ ڈالتی ہیں، اپنا کردار ادا کرتی ہیں ٹو دا نیشنل اکانومی، قومی آمدنی میں یا معیشت میں، بائی کریٹنگ جابس، نوکریاں یا ملازمتیں تخلیق کر کے، جنریٹنگ انکم، آمدنی میں اضافہ کر کے، اینڈ بوسٹنگ پروڈکٹیوٹی، اضافہ کر کے، کس میں؟ پیداواریت۔ پروڈکٹیوٹی کیا ہوتی ہے؟ پیداواریت۔ دس ریزلٹس in more dynamic economy that benefits everyone۔ یہ اس کا نتیجہ یہ نکلتا ہے کہ ایک ایسا متحرک معیشت کی تشکیل ہوتی ہے that benefits everyone، جس سے سب کو فائدہ حاصل ہوتا ہے۔ جب خواتین کاروبار شروع کرتی ہیں تو وہ ملازمتیں پیدا کر کے، آمدنی بڑھا کے اور پیداواریت میں اضافہ کر کے قومی معیشت میں اپنا کردار ادا کرتی ہیں، اور اس کا نتیجہ بھرپور معیشت کی صورت میں نکلتا ہے جس کا فائدہ ہر ایک کو پہنچتا ہے۔ جاب کریشن، کاروبار یا روزگار کی تخلیق۔ ویمن انٹرپرینورز، کاروباری مہم جو خواتین اکثر امپلائے، روزگار فراہم کرتی ہیں، پیپل، لوگوں کو، فرام دیئر کمیونٹیز، اپنے ہی گروہوں سے لوگوں کو روزگار فراہم کرتی ہیں، پرووائڈنگ جاب اپرچونیٹیز، اور روزگار کے مواقع فراہم کرتی ہیں، اینڈ ریڈیوسنگ ان امپلائمنٹ، اور بے روزگاری میں کمی لاتی ہیں، اسپیشلی خصوصاً یا خاص کر کے فار ادر ویمن، دوسری عورتیں، اینڈ یوتھ، اور نوجوانوں کے لیے۔ تو روزگار کی تخلیق، کاروباری مہم جو خواتین اکثر اپنے سماج سے، اپنے گروہوں سے لوگوں کو کاروبار فراہم کرتی ہیں، جس سے وہ خاص کر کے دوسری خواتین اور نوجوانوں کو ملازمتوں کے موقع فراہم کرتی ہیں، اور اس طرح سے کیا ہوتا ہے؟ بے روزگاری میں وہ کمی لاتی ہیں۔ امپاورمنٹ آف فیوچر جنریشن، آنے والی نسلوں کو بااختیار بنانا۔ ویمن انٹرپرینورز، کاروباری مہم جو خواتین سرو ایز رول ماڈلز، ایک مثالی کردار کے طور پر کام کرتی ہیں، فار ادر ویمن، دوسری خواتین کے لیے۔
कारोबारी खवातीन दूसरी खवातीन के लिए मिसाली किरदार के तौर पर काम करती हैं। बाय विटनेसिंग विमेन सक्सीड इन बिजनेसेस, विटनेस देखना, शहादत किसी चीज़ की गवाह बनना, कुछ चीज़ को देखना, विटनेस करना। ऐसी खवातीन को कारोबारों में आगे बढ़ता देखकर यंगर जनरेशन्स, आने वाली नस्लें, नौजवान नस्लें आर इंस्पायर्ड को तहरीक मिलती है कि उनकी हौसला अफजाई होती है टू परसू, ताकि वो तलाश कर सकें, पा सकें, अचीव कर सकें देयर एम्बिशंस, अपने ख्वाहिशात को, ताकि वो अपनी ख्वाहिशात की तकमील कर सकें। खवातीन को कारोबार में कामयाब होते देखना नौजवान नस्लों को अपनी ख्वाबों की तकमील के लिए हौसला अफजाई देता है। कम्युनिटी डेवलपमेंट, और नेक्स्ट पॉइंट इज कम्युनिटी डेवलपमेंट, गिरोहों की तरक्की। मैनी वीमेन, बहुत सी खवातीन एंटरप्रेन्योर्स, कारोबारी मुहिम जो खवातीन शुरू करती हैं, बिजनेसेस, कारोबार दैट एड्रेस, जो कि क्या करते हैं, जो कि मसलों का हल करते हैं, मसाइल को हल करते हैं। लोकल इशूज़ जो भी मकामी मसाइल हैं, छोटे दर्जे के जो मसाइल हैं, जो लोकेलिटी में जो मसाइल हैं, सच एज एजुकेशन, जैसा कि तालीम, हेल्थ केयर, सेहत के मसाइल, और एक्सेस टू रिसोर्सेज, या फिर वसाइल तक क्या पहुंच हासिल करना या रसाई हासिल करना। बहुत सी खवातीन ऐसे कारोबार शुरू करती हैं जो तालीम, सेहत और बुनियादी सहूलत तक रसाई जैसे मकामी मसाइल को हल करते हैं। इससे ये पैदा करता है अ पॉजिटिव सोशल इम्पैक्ट, एक मुस्बत समाजी असर, एक मुस्बत समाजी असरात, ठीक है। इम्प्रूविंग द क्वालिटी ऑफ लाइफ, कि इसको बेहतर करते हुए, ज़िंदगी का मयार बेहतर करते हुए, फॉर पीपल, लोगों के लिए, इन देयर कम्युनिटीज़, उनके गिरोहों में। इससे जो मस्बत माशी असरात जन्म लेते हैं और उनके गिरोहों में ज़िंदगी का मयार बेहतर होता है। तो आज जो ट्रांसलेशन करनी थी वो इसी पॉइंट तक, कम्युनिटी डेवलपमेंट तक थी। Inshallah, in the upcoming video, we will complete the whole chapter. Actually, I have split the chapter because it was quite long. So in the next video, inshallah, we are going to complete it. Till then, Allah Hafiz.